चौधरी परवेज इलाही के घर के ऊपर जो छापा मारा गया, अब उसके ऊपर जो है वो हंगामी एक इजलास तलब कर लिया गया जमान पार्क में कि कोई क्लियर कट जो है वो स्टैंड लिया जाए। मरियम नवाज का एक भोंडा प्लान जो है वो भी मैंने आपके सामने रखना है, जो गले का फंदा बनने जा रहा है शहबाज शरीफ का। ऑडियो जो है वो मंजर आम पर आ चुकी है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकटें बेच के जो है वो करोड़ों रुपए की एक शख्स झाड़ियाँ लगाते हुए पकड़ा गया। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं खबर पॉइंट। नाज़रीन इकराम, भाड़ में जाएं ये मुज़ाकरात। अब रात जो वाक़या हुआ है चौधरी परवेज इलाही के घर के ऊपर जो छापा मारा गया, अब उसके ऊपर जो है वो हंगामी एक इजलास तलब कर लिया गया जमान पार्क में कि कोई क्लियर कट जो है वो स्टैंड लिया जाए इन मुज़ाकरात के हवाले से। ये जो गेम डाली गई है मुज़ाकरात का, जनाब लारा लगा के एक बहुत बड़े लेवल पे गेम डाली जा रही है, तो उस हवाले से एक हंगामी इजलास तलब कर लिया गया, जिसकी तफसीलात आपके सामने रखनी है। और इसके साथ साथ नाज़रीन इकराम, मरियम नवाज का एक भोंडा प्लान जो है वो भी मैंने आपके सामने रखना है, जो गले का फंदा बनने जा रहा है शहबाज शरीफ का। अब ये मैंने आपके सामने रखना है, ये जो भोंडा प्लान है ये बड़ा रिलेट करता है रात वाले छापे और इन मुज़ाकरात के साथ। अब मरियम नवाज साहिबा जो हैं, और इस वक्त दो ग्रुप जो हैं वो बन चुके हैं और बड़े लेवल पे गेम डल चुकी है कि मरियम नवाज किस तरह इन मुज़ाकरात को नाकाम करवाने के लिए जो है वो पूरी हरकत में है और उनका साथ कौन कौन लोग दे रहे हैं। अब शहबाज कबीना में एक बहुत बड़े ओहदे पे बैठा हुआ शख्स राना सनाउल्लाह किस तरह मरियम नवाज के इशारों के ऊपर चल रहा है और शहबाज शरीफ की बात नहीं मान रहा, ये सारी डिटेल आपके सामने रखनी है। और इसके साथ साथ नाज़रीन इकराम, नून लीग की रहनुमा है, उन्होंने एक कह लें कि अपनी जमात की बहुत बड़ी वाट लगा दी है और आज फिर बड़ी चीज़ें कुछ उन्होंने की हैं, वो भी आपके सामने रखनी है। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन इकराम, एक ऑडियो जो है वो मंजर आम पर आ चुकी है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकटें बेच के जो है वो करोड़ों रुपए की एक शख्स झाड़ियाँ लगाते हुए पकड़ा गया है, वो भी आपके सामने रखना है। नाज़रीन इकराम, भोंडे प्लान से पहले हम तहरीक इंसाफ के सदर परवेज इलाही के घर पर जो पुलिस ने ऑपरेशन किया और उसके बाद अब जमान पार्क में जो है वो हंगामी इजलास तलब कर लिया गया, और जिसमें फैसला किया जाएगा कि हुकूमत से मुज़ाकरात जारी रखे जाएं या नहीं। और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने जो है वो हंगामी इजलास इस वक्त तलब कर लिया है। तमाम जो पार्टी की मेन क़यादत है वो इस वक्त जमान पार्क में मौजूद है और परवेज इलाही पर घर पर होने वाले पुलिस ऑपरेशन का जायज़ा भी लिया जाएगा और इसमें तमाम रहनुमाओं से जो है वो राय तलब की जाएगी कि हुकूमत से मज़ीद मुज़ाकरात किए जाएँ या किस हवाले से अब इनके साथ आगे का जो लायामल है वो अपनाया जाए। क्योंकि एक जानिब गिरफ्तारियां की जा रही हैं, एक जानिब जो है धावा बोला जा रहा है, क्रैकडाउन किया जा रहा है, और दूसरी जानिब मुज़ाकरात हो रहे हैं, तो बात समझ में नहीं आती। तो इसके साथ साथ नाज़रीन किराम, इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पेशी के मौका पर जो है वो पार्टी कारकुनान को भी गिरफ्तार किया गया, आपको पता है, जिस पर तहरीक इंसाफ से जो है वो ये शर्त रखी गई थी मुज़ाकरात के अंदर कि ये भी एक, मैं आपको बताऊं कि मुज़ाकरात का हिस्सा थी कि जो कारकुनान गिरफ्तार है उनको रिहा किया जाएगा, पकड़ धकड़ नहीं होगी, गिरफ्तारियां नहीं होंगी, ये तमाम चीज़ें मुज़ाकरात का हिस्सा थी। तो जबकि उसकी खिलाफ वर्जी की गई है जब रात को, तो अब इसके ऊपर भी गौर फिक्र किया जा रहा है कि हमें एक और जो है वो धोखा दिया जा रहा है। तो अब मुज़ाकरात में अब एक और जो है वो इस वक्त दरार आ गई है। अब नाज़रीन इकराम आते हैं जो मरियम नवाज का प्लान है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन इकराम, दो ग्रुप इस वक्त चल रहे हैं, एक शहबाज ग्रुप और एक जो है वो नवाज शरीफ ग्रुप, यानी कि मरियम नवाज ग्रुप। मरियम नवाज और नवाज शरीफ ग्रुप एक ही है और शहबाज शरीफ ग्रुप दो ग्रुप है। नाज़रीन, अब जो है जो मरियम नवाज ग्रुप है, जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब भी शामिल है, वो नहीं चाहते कि ये मुज़ाकरात हों और इलेक्शन की तरफ हम जाएं। अच्छा, इसमें मैं आपको बताऊं कि जो शहबाज शरीफ ग्रुप है, ये इसको मरियम नवाज ने आग के दरिया में गोता लगा के जो है वो गोता जब लगा शहबाज शरीफ साहब को, तौहीन अदालत वगैरह लगनी थी, तो शहबाज शरीफ साहब ने, उसको अक्ल आई, उसको लोगों ने समझाया कि भैया आप बहुत रेड लाइन जो है क्रॉस कर रहे हैं। तो शहबाज शरीफ साहब नाज़रीन वापस आए, उन्होंने कहा ठीक है हम मुज़ाकरात करते हैं। उनको कोर्ट की जानिब से उनको चीज़ें समझ आई, उनको कानूनी माहिरीन ने भी बताया कि आप बुरी तरह फंसेंगे और आपको, और पता है आपको कौन फंसाना चाह रहा था, मरियम नवाज अपना रास्ता साफ करना चाहती हैं शहबाज शरीफ साहब के हवाले से। अब नाज़रीन इकराम, जब शहबाज शरीफ साहब एग्री हो गए, मुज़ाकरात के लिए सारी चीज़ें तय पाना शुरू हो गई, तो मरियम नवाज जब हरकत में आती हैं और उन्होंने कहा कि ये तो बड़ी स्मूथली मुज़ाकरात हो रहे हैं। और कल मैंने आपको खबर दी थी कि बड़े खुशगवार हालात हैं, टेम्परेचर बिल्कुल ज़ीरो हो गया और बड़ा, मतलब कह लें कि बड़ा अच्छा टेम्परेचर हो गया आजकल गर्मियों में। जो
مطلب اے سی کے ساتھ ٹھنڈا ہوا ہوتا ہے نا کمرہ، وہ والا ٹمپریچر تھا. اور اس کے بعد ناظرین کرام یہ حرکت میں آتے ہیں اور رانا ثناء اللہ جو ہے وہ شہباز شریف کابینہ کا پاورفل شخص ہے، وزیر داخلہ، تمام ایجنسیز اس کے انڈر آتی ہیں اور پوری پولیس فورس اور جو بھی جتنی بھی سیکیورٹی ادارے ہیں ان کے انڈر آتے ہیں. تو مریم نواز صاحبہ کے وہ کٹ پتلی ہیں، رانا ثناء اللہ نواز گروپ کے وہ لوگ ہیں، اور ان کے کہنے پہ اب کہا جا رہا ہے کہ ساری چیزیں جو ہیں وہ رات ہوئی ہیں تاکہ مذاکرات جو ہیں وہ ناکام ہو جائیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام جو آڈیو کا معاملہ ہے اس کے اوپر ہم آ جاتے ہیں کہ جو آڈیو والا سلسلہ ہے، کہا جا رہا ہے جی لاکھوں اور کروڑوں روپے کمائے جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹس بیچ کے. اور یہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے بیٹے ہیں نجم ثاقب، اور ان کے دوست ہیں عزیر چودھری اور ابو ذر چدڑ صاحب ہیں جن کو یہ ٹکٹ لے کے دے رہے ہیں. تو آپ یہ آڈیو سنیں، اس کے بعد اس کے اوپر بات کرتے ہیں. جی سر السلام علیکم. سر جی سر ہاں جی یہ آپ کے ایفرٹ سارے رنگ لے آئے ہیں. سر مجھے انفارمیشن آ گئی ہوئی ہے. اچھا سر. ہاں جی تو اب بتائیں اب کیا کرنا کیا اب؟ ابھی ٹکٹ پہ چھپوا رہے ہیں، پہلے یہ چھاپ دینا، یہ اس میں لیٹ نہ کریں، ٹائم بہت تھوڑا ہے. بس بابا کو ملنے آ جائیں شکریہ ادا کرنے کے لیے، اور ہاں کچھ obviously کیا سی بات وہ کر رہے ہیں. وہ آ جائیں گے 11 بجے تک آفس، 11 بجے تک آفس آ جائیں گے، ان کو ٹکٹ ڈالنے آ جائیں بس. انہوں نے بہت محنت کی ہے، بہت محنت کی ہے. بہت زیادہ. اچھا نہیں، میں سوچ رہی تھی کہ پہلا انکل کو لاواں یا شامی ٹکٹ جمع کرا کے آواں. وہ مرضی ہے تیری وہ لے کے، لیکن ان کو آج کے دن میں مل ضرور لیں بابا کو بس. ہاں obviously آج سیدھا عمران کو لانا ہے بس ٹھیک ہے. ہاں انشاءاللہ 12 بجے ٹائم ختم ہو جانا ہے. ٹکٹ چھپائیں، تصویر بھیجیں کریں، اور پھر وہ کر کے آئیں پھر 70 ہے. ٹھیک ہے آ جائیں. اوکے اوکے. واٹس ایپ دیکھو. ہاں یہ ابوذر نے بھیجی تمہیں؟ یار میں بھی کوئی چیز ہوں. نہیں ابوذر نے بھیجی، تمہیں ڈائریکٹ آئی ہے. مجھے ڈائریکٹ بھی آ سکتی ہے، ضروری تو نہیں ابوذر ہی بھیجا ہے چیز. میں اس کے اوپر سے آؤں؟ آنا تو آ جاؤ، ویسے تو مجھے سے ہی نہیں بھیجی ہے. اچھا تو کام کس نے کروایا تھا؟ ایچ کے پیور تو نہیں کروایا؟ بس گڈ ہو گیا. تو کیا سین ہے؟ کر لے دو بات نا. اوکے کیا مطلب بات کر لیتا ہوں، ڈن دیٹ ڈیسائیڈڈ تھا. ہیلو کر کے بات کر لوں کہ بھیجو سامان مجھے. بے سامان بھیجو نہیں، ایک 20 سے نیچے نہ لینا، تو میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا. یار تم پھر فون پہ چھٹیاں باتیں کر رہے ہو کہ یار زیر مطلب کہ میرے تو کوئی اتنا ایشو کوئی نہیں، ایک 20 سے نیچے نہ لینا اس سے. اوکے میں بتا رہا ہوں، میں مذاق نہیں کر رہا، یہ بہت بڑی چیز ہے زیر. نظم زبان ہوئی ہوئی ہے نا، میں کچھ چوتیا تو نہیں ہوتی زبان. تم چوتیا ہو جاؤ تو میرے لیے چوتیا ہو جاؤ، تم چوتیا ہو گے ورنہ میں تم سے بات نہیں کروں گا. چلو اوکے بتاتا ہوں. میں ورنہ ڈائریکٹ ہو جاؤں گا، اور تو کچھ نہیں کر سکتا میں. کہہ دو وہ زیادہ بہتر ہے. وہ اس نے وہ دفتر آ رہا ہے میرے پاس جمع کروا کے. اوکے تم نے آنا تم بھی آ جاؤ. اوکے چل ناظرین کرام آپ نے یہ آڈیو سنی. اب اس آڈیو کے اوپر جو سب کا تجزیہ آ رہا ہے نا وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ جو ایک طرف تو اب یہ امپریشن دیا جا رہا ہے، یہ اس آڈیو سے ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو ثاقب نثار جو سابق چیف جسٹس ہیں، آپ نے گفتگو سنی، کنٹینٹ آپ نے سن لیا، ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. اب یہ امپریشن دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف کی ٹکٹیں بیچ کے چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ کروڑوں کی دہاڑیاں لگا رہے ہیں. لیکن اب ان کے بیٹے کی یہ آڈیو ہے تو اور ابو ذر جو عزیر ہیں وہ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ مبینہ جو آڈیو ہے یہ کنفرم نہیں ہے. مطلب کہ نہ تو کسی نے ثاقب نثار کی آواز سنی ہے، ثاقب نثار کے بیٹے کی سنی ہے، نہ ابو ذر کی، اور نہ عزیر صاحب ان کے جو دوست ہیں نجم ثاقب کے. تو اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کو کنفرم کرنا بہت مشکل ہے. یا تو ہو کہ ان کی آواز سنی ہو اور پھر اس کے بعد اس کو جو ہے اس کا فرانزک کروایا جائے اور پھر جا کر کے اس کے اوپر کوئی بات کی جا سکتی ہے. تو ابھی صرف اس کے اوپر جو ہے وہ جتنی باتیں کی جائیں وہ کی جا سکتی ہیں، اور اس کو تمام مین اسٹریم میڈیا ایک پروپوگنڈا کے طور پہ مریم نواز کے کہہ لیں کہ اداکار بن کے اس کو بار بار اس کو چلا رہا ہے، اس کے اوپر ٹرانسمیشن کر رہا ہے. تو یہ اس وقت چل رہا ہے. تو یا تو ہو کہ اس کو جناب کنفرم کیا جائے سب سے پہلے، اور میں دیکھ رہا تھا خواجہ آصف نے بھی اس کو ری ٹویٹ کیا ہوا ہے، کنفرم کر کے ان کے اوپر کیس بنتا ہے، یقین کریں. اور ایک اور مریم نواز گروپ کے صحافی ہیں، واٹس ایپ صحافی ہیں، وہ بھی جو ہے وہ اس کو کنفرم کر کے جو ہے وہ ٹویٹ کر رہے ہیں، جبکہ ابھی تک یہ چیزیں کنفرم نہیں ہیں. ناظرین کرام چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.